आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। शहर बेंगलोर में आने वाले 10 दिसंबर मंगल को एक रोज़ा अजीमोशान कॉन्फ्रेंस बनाम तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस अमीन एजुकेशनल एंड वेलफेयर ट्रस्ट अहले सुन्नतुल जमात सिलसिला अशरफिया बेंगलोर कर्नाटका की जानिब से आलिशान पैमाने पर एक रोज़ा अजीमोशान तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस 10 दिसंबर बरोज़ मंगल बाद नमाज असर जदीद ईदगाह मैसूर रोड बेंगलोर में सेंट्रल मुस्लिम एसोसिएशन ऑफ कर्नाटका की इजाज़त के साथ रखा जा रहा है। इस कॉन्फ्रेंस में बड़ी बड़ी शख्सियात शिरकत करते हुए अपने अहम खिताबात से सभी को आज के अहम मसाइल की तरफ मुतवज्जो करेंगे, जैसे कि हुजूर ताजुल उलमा हजरत मौलाना हाफिज़ कारी सैयद मोहम्मद नूरानी मियाँ अशरफी अल जिलानी साहब क़िबला, साथ ही शहंशाह खिताबत हुजूर गाज़ी मिल्लत हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद हाशमी मियाँ अशरफी अल जिलानी साहब क़िबला इस कॉन्फ्रेंस में बेहतरीन अंदाज से खिताब फरमाएंगे। इन्हीं हजरात के साथ साथ और भी कई सारे मशहूर व मारूफ आलम दीन उलमाए कराम यहाँ शिरकत फरमाएंगे। जी हाँ, इस अजीमशान महफिल में मशाइकीन अज़ाम उलमाए कराम अमायदीन मिल्लत आइमाए मसाजिद मुअल्लिमीन मदारिस ज़िम्मेदारान इदारा जात मेहमान ख़ुसूसी जलवा अफरोज़ होंगे। बता दें कि प्रेस मीट के जरिए से ये अहम जानकारी और खबर शहरियाने बेंगलोर को पहुंचाई जाती है। इस प्रेस मीट में कई सारी नामी ग्रामी शख्सियात ने शिरकत फरमाई, जैसे कि जनाब अफसर बेग कादर, हजरत मुफ्ती सैयद ज़बीउल्लाह, मोहम्मद हुसैन अशरफी, ज़हीरुद्दीन, सैयद कलीम साहब, जनाब शेख बाबा चेयरमैन, असगर साहब, नवाज पाशा मुजावर, जनाब इम्तियाज साहब, जनाब रियाज साहब, एडवोकेट जनाब सद्दाम साहब, हाफिज सैयद सनाउल्लाह साहब, जनाब रहमान शरीफ, फयाज साहब, सेहान रहमान, महबूब खान साहब, सदर मस्जिद कुलाट टीपू नगर, इन सभी ने इस प्रेस मीट में शिरकत करते हुए ये अहम जानकारी सभी तक पहुंचाई। तमाम आशिकान औलिया कराम से अदबन गुजारिश की जाती है कि वो तमाम अपने दोस्तों अहबाब के साथ इस आने वाले 10 दिसंबर मंगल के दिन शानदार कॉन्फ्रेंस में कसीर तादाद में शरीक होकर सवाबेदारीन हासिल करें और इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाएं। आइए देखते और जानते हैं इस खबर की मजीद तफसीलात। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है कि शहर गुलिस्तान बेंगलोर में एक अजीम व शान इजलास बनाम तहफ़्फ़ुज़ ईमान 10 तारीख को मुनाकिद है, जो ठीक बाद नमाज असर शुरू होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह कर्नाटका के कोने कोने से जो हज़रात आ रहे हैं उनसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वक्त की पाबंदी का ख़ास ख्याल रखें, और उसके साथ साथ जो मकामी लोग हैं, अतराफ व अकनाफ से आ रहे हैं, उनसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो हजरात कोशिश करके पैदल आने की कोशिश करें। गाड़ियां लेकर आएंगे तो जो मेहमान बाहर से आ रहे हैं उनके लिए तकलीफ होगी। लिहाजा आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात जो करीब के हैं वो पैदल आएँ और अल्हम्दुलिल्लाह बावज़ू आएँ, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कि एक अजीम व शान नातखान भी आ रहे हैं और उसके साथ साथ हमारे सैयदजादे भी आ रहे हैं। सैयदों को देखना हमारे लिए बाइसे फ़ख्र की बात है। आका इरशाद फरमाते हैं, जिसने सैयद की ज़ियारत की उसने मेरी ज़ियारत की। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हम सैयदों को देखने के लिए आएँ और उनकी ज़ुबान फ़ैज़ तर्जुमान से जो अल्फाज निकलते हैं वो दिल में बसाने की नीयत से आएँ और अपने ईमान को महफूज करने की नीयत से आएँ। इंशाअल्लाह उम्मीद है ये प्रोग्राम हमारे लिए बाइसे फ़ख्र भी होगा और बाइसे सवाब भी होगा। लिहाजा ये तमाम कमेटी वाले जितना कोशिश कर रहे हैं, तो हमारी जिम्मेदारी है कि इसे कामयाब कराने की हम भरपूर कोशिश करें और हर फर्द को चाहिए कि जिम्मेदार समझकर आप हिस्सा लें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा मोहम्मद ज़हीरुद्दीन कादरी, खतीब मदीना मस्जिद, सिटी मार्केट, बेंगलोर। इमाम अहमद रज़ा मूवमेंट। रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रात किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालुहु अम्मा नवालुहु का फज़ल और एहसान है, शुक्र है कि आज
ایک اہم معاملے میں یہ پریس کانفرنس رکھی گئی ہے۔ ریاست کرناٹک شہر بنگلور میں ایک عظیم الشان کانفرنس بنام تحفظ ایمان کانفرنس عیدگاہ میسور روڈ بنگلور میں نہایت اس کو احتشام کے ساتھ منعقد کی جا رہی ہے۔ 10 دسمبر بروز منگل انشاءاللہ یہ پروگرام منعقد ہوگا، جو بعد نماز عصر سے شروع ہوگا اور انشاءاللہ 10:30 بجے تک رات یہ پروگرام چلے گا، جس میں علماء اہل سنت و جماعت، عمائدین، مشائخین اکرام کثیر تعداد میں شرکت فرما رہے ہیں۔ نماز عصر کے بعد یہ پروگرام فوراً شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ نماز مغرب کے بعد حضرت غازی ملت علامہ سید محمد ہاشمی میاں صاحب اشرفی جیلانی کچوچوی دامت معالیہم کا خصوصی خطاب ہوگا، اور اس کے ساتھ جو ہے یہاں انتظام و اہتمام میں نماز مغرب با جماعت ادا کی جائے گی اسی میدان کے اندر۔ آنے والے تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ وہ باوضو جلسہ گاہ میں شرکت فرمائیں۔ حالانکہ اگر کسی کو وقتی ضرورت پیش آ جائے وضو کے لیے تو وضو کا انتظام یہاں رہے گا، لیکن دینی مجالس میں جب باوضو شرکت فرمائیں گے تو اس کی برکتیں الگ انشاءاللہ العزیز وہ حاصل کریں گے۔ اور عورتوں کے لیے بھی یہاں اہتمام ہے پردے کے ساتھ ان کی شرکت کا۔ ہمارے جملہ اہل ایمان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی ماؤں، بہنوں، بچیوں کو بھی دینی جلسوں میں شرکت کریں، شریک کریں، تاکہ ان کے بھی ایمان و عقیدے کے تحفظ کا جو ہے معاملہ فراہم کیا جا سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وقت کا خاص خیال لحاظ رکھیں۔ ہر آنے والا اپنے ڈسپلن کو خود مینٹیننس کرے۔ ہر آنے والا اس جلسے کا ایک ذمہ دار ہے۔ عوام یہ نہ سوچیں کہ ہم صرف جائیں گے جہاں جیسے چاہیں گے ویسے رہیں گے، ایسے نہیں۔ ہر آنے والا اپنے اپنے طور طریقے سے جو ہے جو یہاں کا نظم و ضبط ہے اسے برقرار رکھے، کسی طرح ڈسپلن جو ہے خراب نہ ہو۔ میری یہی گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات وقت کی پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں، اور یہ طے کر کے آگے مجھے خود اکیلا نہیں آنا ہے، اپنے بھائی کو، بھانجے کو، بھتیجے کو، دوست کو، احباب کو ساتھ میں لے کر آنا ہے کہ ایک بندہ بھی اگر کامیاب ہو گیا، ایک بندہ بھی اگر ہدایت پا گیا تو اتنے احباب جو کچھ اس جلسے کو سجا رہے ہیں، سنوار رہے ہیں، ہم سب کی ان خدمتوں کا اللہ تعالیٰ اسے اجر مقرر فرما دے، ہے نا۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پر بھرپور طریقے سے کام کریں۔ باقی تفصیلات ہمارے مخلص گرامی نے بیان کر دی۔ مجھے مفتی سید ذبیح اللہ نوری کہتے ہیں، صدر آل کرناٹکا بزم رضائے قدسی ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ بنگلور۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان صدق اللہ العظیم۔ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ عزیزان محترم، اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے، کرم ہے، شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان والا بنایا اور ساتھ ہی ساتھ حبیب پاک کی پیاری امت میں ہمیں پیدا فرمایا۔ اور الحمدللہ آج ایک عظیم الشان پروگرام جو بنگلور کی تاریخ میں ایک تاریخی پروگرام ہونے جا رہا ہے، اسی کی مناسبت سے آج یہ پریس کانفرنس رکھا گیا ہے۔ اور الحمدللہ اس عظیم الشان تاریخی اجلاس کا عنوان ہی تحفظ ایمان ہے۔ اس نام کے ساتھ ہی آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آنے والا یہ ہمارا عظیم الشان کانفرنس کس مقصد کے تحت کیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں، واضح کر دینا چاہتا ہوں، یہ کوئی سیاسی پروگرام نہیں ہے، یہ مذہبی پروگرام ہے، جس میں آج کے اس دور میں ہندوستان کی خصوصی طور پر جو ہندوستان کی حالت ہے، آج پوری جگہ جو نفرت کے ماحول کو پھیلایا جا رہا ہے، اس نفرت کے ماحول میں امن کے پیغام کو عام کرنے کے لیے اور ایمان کے حفاظت کے خاطر آج یہ ہمارا عظیم الشان پروگرام شہر بنگلور گلستان میں یہ منعقد ہونے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ آنے والی 10 تاریخ منگل کے دن 10 دسمبر کو ہمارا یہ عظیم الشان پروگرام میسور روڈ کے عیدگاہ میں منعقد ہونے جا رہا ہے، جس میں اہل سنت کی عظیم شخصیات اس پروگرام کی روح رواں ہوگی۔ اور میں یہ بتاتے ہوئے اور اعلان کرتے ہوئے بڑی مسرت محسوس کر رہا ہوں، اس عظیم الشان پروگرام میں خطاب کرنے کے لیے ہمارے درمیان شہنشاہ خطابت غازی ملت
حضرت علامہ سید محمد ہاشمی میاں اشرفی جیلانی دامزلہ النورانی اور آپ کے شہزادے تاج العلماء حضرت علامہ سید محمد نورانی میاں اشرفی جیلانی دامزلہ النورانی آپ تشریف لا رہے ہیں۔ اور میں کیا بتاؤں حضرت کے تعلق سے، اور تمامی دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ حضرت والا کی ذات کوئی محتاج تعارف نہیں ہے۔ پوری دنیا میں امن کے پیغام کو پوری دنیا میں عام کرنے کے لیے آپ کی ذات بڑی مشہور ہے، اور پوری دنیا میں پھر کر آپ امن کے پیغام کو عام کر رہے ہیں۔ تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ حضرت اپنی علالت کے باوجود آپ نے ہماری دعوت کو لبیک کہتے ہوئے ہمارے درمیان انشاءاللہ الرحمن تشریف لا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ایک عظیم خطاب سے ہمارا آپ محظوظ ہوں گے۔ حضرت کی ذات وہ ذات ہے کہ اکثر کہا گیا ہے کہ جب بھی ہر دور میں اٹھتے ہیں یزیدی فتنے، ہر دور میں شبیر جنم لیتے ہیں۔ آج جن فتنوں کا دور ہے، ان فتنوں کے دور میں اگر کوئی ہماری صحیح طور پر رہنمائی کر سکتا ہے تو وہ حسین کی اولاد ہی ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارے درمیان آنے والے یہ شہزادے آل بیت بھی ہیں، اور شہزادے غوث اعظم بھی ہیں، شہزادے مخدوم سمنا بھی ہیں، اور اپنے دل میں اہل سنت کا اور مسلمانوں کا درد رکھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ وہی درد کے پیغام کو لیتے ہوئے حضرت ہمارے درمیان تشریف لا رہے ہیں۔ میں اس میڈیا کانفرنس کے ذریعے جہاں تک ہمارا یہ پیغام پہنچ رہا ہے، میں تمامی احباب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ نیک کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ تو الحمدللہ امین ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ اور تمام اہل سنت کے ادارہ جات کی جانب سے یہ پروگرام منعقد ہے۔ میں آپ کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس کا انعقاد کرنے والے یہ لوگ ہیں، آپ یہ سمجھیں کہ یہ ہمارا پروگرام ہے۔ جہاں تک میری آواز، میری بات پہنچ رہی ہے، میں تمام سے گزارش کرتا ہوں آپ بھی اس پروگرام میں شریک ہوں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے دوست و احباب کو بھی اس میں شریک کرنے کی کوشش کریں۔ اگر انشاءاللہ اس میں آنے والے اگر کوئی ایک انسان بھی اگر یہاں سے ایک پیغام لے کر اپنی زندگی میں سدھار لاتا ہے تو یہ جلسے کی کامیابی ہے، ہم سب کی کامیابی ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آنے والے ہمارے اس عظیم کانفرنس کو اللہ تعالیٰ کامیاب فرمائے۔ جس مقصد کے تحت اس کا اہتمام کرنے والے بڑی محبت کے ساتھ، بڑی عقیدت کے ساتھ اہتمام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کے اہتمام کرنے کو قبول فرمائے۔ اللہ دنیا و آخرت میں سب کو اس کا صلہ اور جزا عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم۔ میں سب سے پہلے امین ایجوکیشن ٹرسٹ کے ذمہ دار اور تمام آرگنائزرز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہ ایک جو کانفرنس الحمدللہ ہونے جا رہی ہے 10 تاریخ کو، تحفظ ایمان کانفرنس، جو شاید میں سمجھتا ہوں ریاست کرناٹک اور شہر بنگلور میں ایسی کانفرنس پہلی مرتبہ منعقد ہونے جا رہی ہے۔ ایک ساتھ دو شہزادوں کا ایک اسٹیج پہ جمع ہونا، غازی ملت اور ان کے صاحبزادے حضرت مولانا نورانی میاں قبلہ کا، تو الحمدللہ تشہیر کے حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ کافی تشہیر ہو چکی ہے جلسے کی، اور کثیر تعداد میں لوگ امٹتے ہوئے سیلاب کی طرح آئیں گے، یقین ہے ہمیں، کیونکہ ہمارا ساتھ سارے علماء اور سارے شہر کے تنظیمیں دے رہے ہیں۔ اس بات پر فخر ہے کہ تمام مکاتب فقہ کے لوگ بھی ہمارا ساتھ جڑ کر کام کر رہے ہیں۔ بس علماء کرام نے تفصیل بتا دی ہے، میں آنے والے احباب سے ادباً گزارش کروں گا کہ وقت کا خیال رکھیں، کیونکہ ہمارے اکثر جلسوں میں یہ ہوتا ہے کہ وقت کی پابندی نہیں ہوتی ہے اور ڈپارٹمنٹ سے پریشانیاں اٹھانا پڑتا ہے، تو ہمارے علماء کرام کو، آئے ہوئے مہمانوں کو جو ہے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے ہم یہ کوشش کریں گے کہ ترتیب کے ساتھ جس طریقے سے اعلان کیا گیا ہے، بعد نماز عصر فوراً انشاءاللہ پروگرام ہوگا، اور عصر سے مغرب تک نعت و منقبت کا پروگرام چلے گا اسی میدان میں، اور انشاءاللہ عز و جل مغرب کی نماز باجماعت اسی میدان میں ادا ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پردہ نشین خواتین کے لیے خصوصی پردے کا انتظام کیا گیا ہے، اور ان کے لیے الگ سپریٹ ارینجمنٹ ہے، اس میں LEDs وغیرہ سب رکھے ہیں تاکہ باہر کوئی پریشانی نہ ہو، اندر پورے جو ہے پروگرام کو بغور سماعت کرے، اس پر عمل کرنے کا موقع ملے۔ اور اسی کے ساتھ میسور روڈ سے آنے والے
व्हीकल के लिए ईदगाह के पीछे एक मैदान है और खबरस्तान के अंदर मैदान है, वहां पर पार्किंग का इंतजाम किया गया है। और गुरदल्ली इस इलाके से, विजयनगर से, गोरीपड़ा गुरदल्ली से आने वालों के लिए यहाँ पर मोमिनपुरा के पीछे एक मैदान है और वहाँ पर कारपोरेशन मैदान है, ऑटो स्टैंड है, वहाँ पर इंशाल्लाह इंतजाम किया गया है। और मैं यहाँ के मोहल्ले के अतराफ अकनाफ के लोगों से एक मरतबा अदबन गुजारिश करता हूँ कि आप इस जलसे गाह में अपनी सवारियों को अपने घर में छोड़ें और पैदल आएं, जिस तरह ईदैन की नमाजों में यहाँ आते हैं, ताकि दूसरे लोग जो बाहर से आते हैं उनको जो है अपनी पार्किंग करने का मौका भरपूर उठाएं। और इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि हर मामले में इंतजामात जो है काफ़ी पूरे हो चुके हैं। और मैं गुजारिश करूंगा अदब और एहतराम का ख्याल रखें, वक्त की पाबंदी रखें। अभी हाल ही में जो एक कॉन्फ्रेंस ईदगाह खुद्दूस साहब में हुई थी, उसके बाद पुलिस डिपार्टमेंट के एक मीटिंग खादरिया मस्जिद में हुई। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी पुलिस डिपार्टमेंट ने जो है तमाम का शुक्रिया अदा करें कि पहला तारीखी जलसा ऐसा हुआ है कि जिसमें पुलिस वालों को कोई तरह की शिकायत नहीं है, ना उनको ज्यादा जिम्मेदारी निभाकर ड्यूटी करना पड़ा, जबकि ऐसा थे कि सब ड्यूटी आप कर रहे थे, हम लोग आराम कर रहे थे। तो हमारी ख्वाहिश है कि इस जलसे में भी ऐसे नज़्म व ज़ब्त का एहतमाम करते हुए किसी को तकलीफ ना दें, कि कोई तरह की परेशानी ना दें, ना ट्रैफिक में, ना आने जाने वालों के लिए, ना पुलिस वालों के लिए। तो ऐसा मैं चाहता हूं कि ऐसा सेरा ये जो ईदगाह में तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस हो रही, यहाँ पर भी दूसरे दिन पुलिस डिपार्टमेंट से हमें यही रिप्लाई मिले कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ का भी प्रोग्राम, यहाँ का भी जलसा जो है बड़े सुकून और इत्मीनान के साथ गुजरा। मैं फिर एक मरतबा आप के मीडिया चैनल के जरिए से तमाम अहबाब का फर्दन शुक्रिया अदा करते हुए मैं अपील करता हूं कि आप वक्त की पाबंदी के साथ, अदब और एहतराम के साथ, जैसा कि मुफ्ती साहब ने कहा दीनी मजलिस होती है तो बावजू होना है, बावजू होने से अल्लाह की रहमत और फरिश्तों के लिए दुआएं निकलती हैं। इंशाल्लाह इनके वजू का भी इंतजाम किया गया, लेकिन जहां तक हमारी गुजारिश है कि बावजू जलसागाह में शिरकत करें। और जलसागाह में हर तरीके से इंतजाम किया गया है वीआईपी के लिए, मेहमानों के लिए। और एक नूयत का जलसा है, यहाँ पर इंशाल्लाह स्टेज ऐसा होगा कि मैं समझता हूँ, हमारी तो ख्वाहिश यही है कि स्टेज को जो है इस मरतबा सिर्फ और सिर्फ उलमा इकराम के अलावा कोई नहीं रहेंगे स्टेज पर। तो ये इसमें अगर हम लोगों को कामयाबी मिली तो इंशाल्लाह उसके बाद तमाम मजहबी जलसे इसी एतबार से हम लोग करने की कोशिश करेंगे। ये तजुर्बा है, इसमें जो है तमाम अहबाब हमारा साथ देंगे तब कामयाब होंगे। इस स्टेज पर इंशाल्लाह उलमा इकराम के अलावा जितने भी कायदीन, सियासी कायदीन हो या जिम्मेदारान अदारे, वो सब नीचे बैठेंगे। इंशाल्लाह तमाम अहबाब स्टेज पर बैठेंगे ताकि लोगों को एक मैसेज जाए कि मुसलमानों का जो है एक जम्मे गफीर उलमा इकराम का स्टेज है, तो इसकी बरकतें भी इंशाल्लाह नाजिल होगी। मैं तमाम से फिर भी एक बार गुजारिश करता हूँ कि पाबंदी के साथ जलसागाह में शिरकत करें। और जैसा मुफ्ती साहब ने कहा कि आप अकेले न आए, आपके साथ कम से कम 2-2 आदमी को लेके आए तो इंशाल्लाह एक अच्छा मैसेज जाएगा। आजकल मौजूदा हालात में ईमानी तकाजे इतने हो गए हैं कि फ़िरक़े इतने बढ़ गए हैं कि जिसकी हद नहीं है, कि कई किस्म के, अभी बहुत बड़ा फ़िरक़ा एक वो चल रहा है, कौन सा, वो गौहर शाही फितना। अल्लाह इस फितने से हमारी हिफाजत फरमाए। इसीलिए जो है ये तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस रखने का मकसद है, ताकि हमारे ईमान की मकसद ईमान की पुख्तगी और इधर उधर के फितनों से अल्लाह हिफाजत फरमाए हमारी कौम को। उसमें हमारे औरतें भी जो है इस फितने का बहुत सारे शिकार हो रहे हैं। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा कि इस ऐसे फितनों से, ऐसे इस दौर के फितनों से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इसीलिए मैं तमाम से इस कॉन्फ्रेंस में कसीर तादाद में शिरकत फरमा कर इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब करने के लिए मैं अपील करता हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद है कि कामयाबी हमारे को मिलने की कोशिश की। और आखिर में मैं ये भी बता रहा हूँ, चाहे वो हमारे वॉलंटियर्स हो या कोई भी अहबाब हो, क्योंकि हजरत का अभी हाल ही में जो है बाईपास सर्जरी हुई है और उनसे मुलाकात करने का सिलसिला ना रखें। इंशाल्लाह आपको सैयदजादों की दीदार करना ये भी एक सवाब है, आलिम दीन का दीदार करना, आलिम दीन की सोहबत में बैठना ये भी सवाब है।
तो मैं गुजारिश करूंगा कि हजरत के साथ मिलने जुलने के लिए धक्का पेल ना करें, और हमारे वॉलंटियर्स हजरत भी इंशाल्लाह, हमारे वॉलंटियर्स जो भी काम कर रहे हैं, जो पार्किंग में हैं, यहाँ कर रहे हैं, वहाँ कर रहे हैं, उनका ताउन करें अवाम, क्योंकि वॉलंटियर से भी ना उलझे, क्योंकि वॉलंटियर्स सुबह से लेकर शाम तक जो है अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं। अब उन बेचारों को जो है तकलीफ पहुंचेगी तो तकलीफ होगी, इसलिए मैं गुजारिश करूंगा कि अवाम से भी, हमारे वॉलंटियर से भी, कि उलझे ना, कि प्यार और मोहब्बत का पैगाम देना हमारा मकसद है, उसी पैगाम को हम आम करें। अस्सलाम वालेकुम। कितने लोगों की शिरकत मतलब मैं समझता हूँ 10,000 लोगों की जो है अल्हम्दुलिल्लाह शिरकत होगी। ये हमारा 10,000 का वो है, बट अल्लाह की मर्जी, अल्लाह जिस जिस को चाहे यहाँ पर जो है नेकियां चुनने के लिए जिसे जिसे भेज दे, वो अल्लाह की मर्जी। हाल ही में जो है तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़, तहफ़्फ़ुज़ शरीयत कॉन्फ्रेंस हुई, तो अभी इस कॉन्फ्रेंस से कैसा? देखिए उस कॉन्फ्रेंस में जो है हुकूमत की तरफ से जो शरीयत पर पाबंदियां हो रही थी, तो उसको डिफेंस करने के लिए वो भी तमाम मकातब फिक्र के लोगों ने बेड़ा उठाया। वो तहफ़्फ़ुज़ शरीयत का मामला था, इसीलिए तहफ़्फ़ुज़ शरीयत वहाँ हुई है कि शरीयत को बचाओ वहाँ पर, और यहाँ ईमान बचाना है, यानी दोनों कॉम्बिनेशन बराबर, तहफ़्फ़ुज़ शरीयत और तहफ़्फ़ुज़ ईमान, ये दोनों को बचाएंगे तभी कामयाब रहेंगे। तहफ़्फ़ुज़ शरीयत को बचाना पहले हिंदुस्तान में, उसके बाद जो मुसलमान होने के बाद जो ईमान को बचाना, ये हमारा। इस खास मौके को क्यों चुना गया था ईमान? तो ईमान की सलामती के लिए ना, आजकल गौहर शाही फितना और ना जाने कैसे कैसे ऐसे ईमान के लुटेरे गली गली भटक रहे हैं, इन फितनों से बचाने के लिए तहफ़्फ़ुज़ ईमान का नाम रखा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बतारीख 10/12/2024 को होने वाले इस मुक़द्दस तहफ़्फ़ुज़ ईमान कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में आज जो कॉन्फ्रेंस प्रेस मीट बुलाई गई थी, आप तमाम इसमें शिरकत फरमाए। आप तमाम मीडिया वालों का अमीन एजुकेशन एंड वेलफेयर ट्रस्ट, अहले सुन्नत व जमायत व सिलसिला अशरफिया कमेटी की जानिब से आपको दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो हजरात यहाँ पर आकर इस मौके पे अपने मसरूफियात को दरगुजर करते हुए इस अजीम शान जलसे की कामयाबी के लिए यहाँ पर आकर जो एक मैसेज दिए हैं, उनको भी फर्दन मैं इस कमेटी की जानिब से और जनाब अफसर बेग साहब कादरी और जनाब अयूब पाशा साहब, इनकी जानिब से पुरखुलूस दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।